अस्सलाम अलैकुम। बुढ़ापे में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने औलाद के लिए दुआ की तो परवरदिगार आलम ने उनकी दुआ को मंजूर फरमाया। बीबी हाजरा के बतन अतहर में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को परवरदिगार आलम जल्ल जलाला ने ठहराया। फिर एक कुएं पर एक फरिश्ते ने हज़रत हाजरा को बशारत दी कि तेरा फर्जंद होगा और उसका नाम इस्माइल अलैहिस्सलाम रखना और इसकी औलाद बहुत फैलेगी। जब बीबी हाजरा का बेटा पैदा हुआ तो फरिश्ते की बशारत के मुवाफिक इसका नाम इस्माइल अलैहिस्सलाम रखा। इस वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 86 बरस थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुदा की हम्दो सना बयान की। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से बड़ी मोहब्बत थी। कभी कभी मोहब्बत के साथ बौस किनार में मशगूल हो जाते। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खुदा का हुक्म हुआ कि बीबी हाजरा को बिमा प्यारे हज़रत इस्माइल के साथ एक बयाबान में ले जाकर छोड़ दो। चुनाचा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और इनकी वालदा बीबी हाजरा को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमरा लेकर मक्का मुकर्रमा के जानिब रवाना हुए। हुकमत ये थी कि परवरदिगार आलम को इनके ज़रिए खाने काबा बल्कि तमाम अरब को उनकी औलाद से आबाद करना था। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बिमा बीवी और बच्चे के आबे ज़मज़म के मुकाम पर पहुँचे तो वहाँ एक दरख्त था। इसके नीचे बीवी और बच्चे को बिठाया और आबदीदा होकर वापस रवाना हुए। बीबी हाजरा पीछे पीछे जाती हैं और कहती हैं कि हमारे हाल पर रहम करो, हमें ऐसे बेयाबान में किसके सुपर्द करके जा रहे हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारा मुहाफ़िज़ परवरदिगार आलम है। ये सुनते ही बीबी साहिबा ने कहा, हस्बी अल्लाह तवक्कल तो अल्लाह, मुझे अल्लाह काफ़ी है और मैं इसकी ज़ात पर तवक्कल किया। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हसरत से शाम का रास्ता इख्तियार किया। जाते जाते जब ऐसी जगह पहुँचे जहाँ से बीबी हाजरा और प्यारा बच्चा नज़र ना आते तो वहाँ काबे की तरफ मुँह करके बड़ी आजिज़ी से दुआ की। परवरदिगार आलम ने सब दुआएं इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कबूल फरमाईं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हुक्म ज़बानी की तामील में ज़रा हिचकिचाहट भी महसूस ना की। अपनी अहलिया और शीर ख्वार प्यारे बच्चे को बेयाबान में छोड़कर चले गए। खुदा के हुक्म में इतनी देर लगाना भी गवारा नहीं किया कि अपनी अहलिया मोहतरमा के पास जाकर तसल्ली कर दें। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जहाँ भी कोई हुक्म मिला फ़ौरन उसको पूरा किया। इन पर यह एहसान किया कि पहाड़ के पीछे छुप कर अपने रब से इनकी हिफाजत और अमन व इत्मीनान के लिए दुआ की। इस दुआ को परवरदिगार आलम ने ऐसे कबूल फरमाया कि बेबस औरत और बच्चा ना सिर्फ खुद आबाद हुए बल्कि इनके तुफैल एक शहर आबाद हो गया और इनके तुफैल आज अहले मक्का हर तरह की नेमतों से मालामाल है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खुदा के हुक्म से आते जाते रहते थे। वहाँ पर आलीशान इमारतें जरहम के लोगों ने बनाई और इस्माइल अलैहिस्सलाम के अखराजात उन्होंने अपने ज़िम्मे ठहराए तो बीबी साहिबा को तसल्ली और इत्मीनान हो गया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की भी कामिल नशोनुमा हो रही थी जिससे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी इत्मीनान हो गया। फिर जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र 7 साल की हुई तो परवरदिगार आलम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में हुक्म दिया, मेरी रज़ा के लिए प्यारी चीज़ कुर्बान कर। रोज़तुल उलमा में है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़ुल्हज की पहली रात को ख्वाब देखा कि एक कहने वाला कहता है कि ए खलीलुल्लाह, अपनी प्यारी चीज़ को ज़िबा कर। जब बेदार हुए तो चंद बकरियां ज़िबा की। फिर दूसरी रात भी वैसे ही ख्वाब देखा, सुबह चंद गायें ज़िबा की। तीसरी रात भी वैसा ही हुक्म हुआ, सुबह चंद ऊंट ज़िबा किए। हर रात यही ख्वाब देखते रहे और कुर्बानियां बढ़ाते गए। फिर 8वीं रात को हुक्म हुआ कि आजमाइश एजदी से अपने बेटे को ज़िबा करना है। 9वीं रात को भी यही हुक्म हुआ। फिर 10वीं रात यही हालत देखी कि शुआइर इस्लाम के खातिर ज़िबा कर।
پھر اللہ تعالیٰ کے امر کی تعظیم کی اور ارادہ کیا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ میں گئے تو وہاں بھی کہا گیا کہ اے ابراہیم، اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں ذبح کر۔ تب آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کے پاس آئے اور فرمایا کہ اسماعیل کو تیار کر، میں اپنے دوست کے ہاں جاتا ہوں اور ساتھ اسماعیل علیہ السلام کو بھی لے کر جاتا ہوں۔ والدہ نے حضرت اسماعیل کو غسل دیا، نئے کپڑے پہنائے، کنگھی کی اور خوشبو لگائی۔ بی بی ہاجرہ نے اپنے بیٹے کو تیار کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سپرد کیا اور کہا، میں نے اپنا کام اللہ کے سپرد کیا، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھنے والا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وسیع اور چھری بھی خفیہ لے لی اور مینا کی طرف روانہ ہو گئے۔ ان کے جانے کے بعد شیطان صاحبہ کے پاس آیا اور کہا کہ تو جانتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام تیرے بیٹے کو کہاں لے جا رہے ہیں؟ بی بی صاحبہ نے فرمایا، اپنے دوست کے ہاں گئے۔ شیطان نے جواب دیا کہ نہیں، تیرے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے ہیں۔ بی بی صاحبہ نے جواب دیا کہ ایسا کون باپ ہوتا ہے جو بیٹے کو ذبح کرے، اور پھر خلیل اللہ ایسا کام کب کر سکتا ہے؟ شیطان نے جواب دیا، تیری بات تو ٹھیک ہے، لیکن اس کو خدا کا حکم ہو گیا ہے۔ بی بی صاحبہ نے جواب دیا کہ اگر حکم الہی ہے تو میں دل و جان سے راضی ہوں۔ یہ ایک بیٹا ہے، اگر اس جیسے 1000 بیٹے ہوں تو بھی میں خدا کے راستے میں دینے کو تیار ہوں۔ شیطان وہاں سے مایوس ہو کر گیا، پھر موقع پا کر اسماعیل کے پاس پہنچ گیا اور ان کو بھی اسی طرح وسوسے دیے۔ اسماعیل علیہ السلام نے بھی یہی جواب دیا، یہ تو میری ایک جان ہے، اگر 1000 جانیں بھی ہوں تو میں خدا کی راہ میں قربان ہونے کو تیار ہوں۔ اس کارروائی سے بھی شیطان نا امید ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وسوسے دینے لگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہچان لیا اور ڈھیلا اٹھا کر مارا اور اللہ کے حکم کی تعمیل شروع کی۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، اسماعیل، میں نے تمہیں خواب میں ذبح کر رہا ہوں، کیا تمہاری رائے کیا ہے؟ تو جواب میں حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا، میرے باپ، جو کچھ حکم کیا جاتا ہے کرو، انشاءاللہ مجھے صابروں میں پاؤ گے۔ جب دونوں خدا کے حکم کو تسلیم کر چکے، پھر ڈالا زمین پر اسماعیل کو ماتھے کے بل اور پکارا ہم نے کہ اے ابراہیم، تو نے اپنا خواب سچا کر دکھایا، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو۔ بے شک یہ بڑی آزمائش تھی اور چھڑا لیا ہم نے اسماعیل کو، بدلے بڑی قربانی کی۔ کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام نے عرض کی کہ چھری کو اچھی طرح تیز کر لے۔ پھر چھری اچھی طرح تیز کی اور اسماعیل کے گلے پر زور سے کھینچی، لیکن چھری نے ایک بال بھی نہ کاٹا۔ اسماعیل علیہ السلام نے عرض کی کہ جلدی کرو کہ خدا کے حکم میں عدولی نہ ہو جائے۔ حضرت ابراہیم نے پھر چھری تیز کی، پھر بھی کوئی بال نہ کٹا۔ ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو پتھر پر مارا۔ چھری کو اللہ تعالیٰ نے بولنے کی طاقت دے دی۔ چھری نے کہا، اے ابراہیم، میں تیرا حکم مانوں کہ تیرے رب کا، تو کہتا ہے کاٹ اور تیرا رب کہتا ہے نہ کاٹ۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت کا دمبا لے کر حاضر ہوئے۔ پھر پہاڑ سے اللہ اکبر کی آواز آئی تو خلیل اللہ نے کہا، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر اسماعیل علیہ السلام نے کہا، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اب یہ تکبیریں پچھلوں پر واجب ہو گئیں۔ بعض کہتے ہیں کہ خدا کے حکم سے اسماعیل کی گردن پر تانبے کی تختی رکھ دی گئی تھی کہ اسماعیل کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو جائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام لائے تھے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ دمبا 40 سال تک جنت میں چڑھتا چکتا رہا۔ حضرت جبرائیل پہاڑی سے لے کر اترے اور کہا کہ بیٹے کے بدلے اس کو ذبح کر دے، چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔